लाख रुपए खर्च करके गए, वहां सेल्फी लेके आ गए, फोटोग्राफी करके आ गए, समझ रहे उसका हज चौपट हो गया। वो वहां एक नेकी 1 लाख के बराबर है, तो एक गुनाह भी 1 लाख के बराबर है। वह लोग अपनी खैर मनाए जो उम्रा के लिए गए हैं, अब वहां से पोस्ट भेज रहे हैं, वहां से सेल्फी भेज रहे हैं, वहां से फेसबुक पर अपनी तस्वीरें शेयर कर रहे हैं। पता नहीं क्या दिमाग चौपट हो गया, उल्टा पुल्टा सारा काम हो रहा है। अब जबकि वो यही इसलिए आके बोलते हैं, क्या बोलते हैं कि साहब अदब का हेस्त ज़ेरे आसमां अज़ अर्श नाजुक तर नफस गुम करदा मी आयत जुनेदो बायजीद ईजा, यानी हुजूर का दरबार वो मुकद्दस दरबार है जहां 1,40,000 फरिश्ते रोजाना आते हैं सलाम पेश करने के लिए, और जो चले गए दोबारा नहीं आएंगे। और फिर अदब के साथ हाजिरी देते हैं कौन? सैयदु ताइफा, जो औलिया सालिहीन के गिरोह के सरदार है जुनैद बगदादी। वह सांस रोक कर हाजिरी देते हैं ताकि सांस चलने की आवाज भी हुजूर के कान तक ना पहुंचे। ये अदब की जगह है जहां जुनैद जैसे बुजुर्ग, बायजीद बुस्तामी जैसे बुजुर्ग सांस रोक के हाजिरी देते हैं, और ये वहां से सेल्फी शेयर कर रहे हैं। इसलिए आज तो सरकार ताजुल शरिया की बड़ी याद आती है कि हुजूर कुछ दिन और आप बाहयात रह गए होते ताकि खुराफात खत्म हो गया होता, लेकिन आप चाहे पर्दा फरमा गए हैं, लेकिन आपके गुलाम हाजिर हैं। लोग माने या नहीं माने, मगर जो हराम है उसको बोला जाएगा। लोग माने या ना माने, जो गलत है उसको गलत कहा जाएगा। इसलिए आज भी बहुत सारे लोग मुंह देखी बातें करते हैं, दूसरों की मुंह देखी मुंह भराई का काम करते हैं, मगर जो मसलके आला हजरत का वफादार सिपाही है वह मुंह देख के बात नहीं करता है, वह शरीयत के चैप्टर को देख के बात करता है, वह कानून इस्लाम देख के बात करता है। मैं कहा था एक बार लखनऊ में, आज अगर कुछ मजलिसें बची हुई हैं, मैंने तो ऐसे पीर साहबान को देखा जिसके इर्द गिर्द इस कदर वीडियोस, इस कदर कैमरास लगे हुए हैं जैसे कोई बम्बई का एक्टर आ गया हो, और चारों तरफ से फोटोग्राफर उसकी फोटोग्राफी ले रहा हो। निकाह की महफिल में 5 लोग मौजूद हैं, फोटोग्राफर 50 की तादाद में मौजूद है, 50 की तादाद में मौजूद है। मस्जिदों को भी लोगों ने नहीं छोड़ा, मस्जिदों को भी इन आले लहवो लईब से लोगों ने भर दिया, जलसो जुलूस को आले लहवो लईब से भर दिया। मैं कहना चाहता हूं, अभी अगर कहीं कुछ बोलने वाला है, आलिम के जिम्मे है पैगाम सुना देना। किसी की गर्दन में चादर डाल के मस्जिद घुसाना या न किसी नबी पे फर्ज था, न किसी नबी के गुलाम आलिम पे फर्ज है। अंबिया कराम भी सिर्फ अल्लाह का पैगाम सुना देते थे, बाकी उसी करोड़ों में से 2-4 लोग खींच के ईमान लाते थे, कलमा पढ़ते थे। और यही काम अंबिया के वारिसीन नाइबीन पर है कि आप अच्छे अंदाज में कुरान पढ़ के सुना दें, मुस्तफा की हदीस पढ़ के सुना दें, लोगों को इस्लाम का कानून बता दे। बस इतना ही आपका काम है। वमा अलैना इल्लल बलाग, यानी हमारे ऊपर में सिर्फ पहुंचा देना, यही है। किसी की गर्दन पकड़ के, किसी का कैमरा तोड़ करके उसको कहना खबरदार ये हराम है, भागो यहां से, ये हम पर जरूरी नहीं है। हम पर सिर्फ इतना है कि बता देना है कि ये गलत है, बता देना है ये हराम है, बाकी इसके जिम्मेदार वो हैं। मैं कहूंगा नमाज पढ़ो, नमाज एक वक्त की छोड़ना हराम है। अब सामने वाला बंदा बोलेंगे अपनी पढ़ो, हम नहीं पढ़ेंगे, तुम क्या करेगा, तुम क्या करेगा, तो फिर हम कुछ नहीं कर सकते हैं। मैं कहूंगा साहब उम्रा क्यों शौक की उम्रा कर रहा है, हज क्यों नहीं करता है? हज फर्ज है, उम्रा फर्ज नहीं है। अब हज फर्ज अदा हो गया, ये 50 बार उम्रा क्यों कर रहा है? उम्रा में जो 1 लाख रुपए खर्च होते हैं, उस 1 लाख रुपए से किसी गरीब को दे दे, गरीब की बेटी की शादी करा दे, किसी बीमार का इलाज करवा दे। 50 उम्रा में वो सवाब नहीं मिलेगा जो एक बंदे मोमिन की बीमारी के इलाज कराने में मिल जाएगा। क्योंकि मर्दे मोमिन की जरूरतें पूरी करना, उसकी हाजत रवाई करना, मुश्किल कुशाई करना, ये बहुत बड़ा काम है। 10 साल के एतकाफ से बेहतर है एक मुसलमान के काम आ जाना। इस्लाम ने जितना ज्यादा जोर अखलाक पे दिया है, नमाज, रोजे, हज, ज़कात, ये तो पिलर है जिस पर इस्लाम की इमारत खड़ी रहती है, लेकिन इस्लाम का हुस्न अखलाक है, इस्लाम की ब्यूटी अखलाक है कि कैसे मुझे समाज में रहना है, कैसे मुझे अपनी बीवी से डील करना है, कैसे मुझे अपने बच्चों से सुलूक करना है, कैसे मुझे अपने पड़ोसियों से सुलूक करना है, बहैसियत बीवी, बहैसियत शौहर, बहैसियत औलाद, बहैसियत वालिदैन, बहैसियत पड़ोसी, बहैसियत रिश्तेदार कैसे जीना है, बहैसियत हाकिम कैसे जीना है, और बहैसियत महकूम कैसे जीना है। ये सारी बातें, गाइडलाइंस हुजूर ने डिटेल्ड वे में खोल खोल कर बता दी है, साफ वाज़ेह तौर पर। यही वजह है कि हिंदुस्तान का एक हिंदू स्कॉलर, वो मुस्तफा की सवाने का मुताला करने के बाद वो अपने ज़मीर के जज्बात को अल्फाज की शक्ल देते हुए कहा, ऑल दीज मैग्निफिसेंट रोल्स इन दीज डिपार्टमेंट्स ऑफ ह्यूमन एक्टिविटीज ही इज अलाई के हीरो। वो
वो कहते हैं कि दुनिया मोहम्मद अरबी को नहीं समझ पाई है। हुजूर ने जीवन के हर क्षेत्र में जो हमारी नेतृत्व की है, हमारी रहनुमाई की है, जो हमें मार्गदर्शन दिखलाया है, उसको देखने के बाद मैं कह सकता हूं इस रुए जमीन का एक लाजवाब इंसान, अबकरी शख्सियत अगर कोई है तो मोहम्मद अरबी की जाते गिरामी है। यह डॉक्टर रामकृष्ण जो एक गैर मुस्लिम, एक हिंदू ब्राह्मण है, उन्होंने कहा है बेशुमार लुच्चे लफंगे कम पढ़े लिखे लोग मेरे पैगंबर के खिलाफ बोलते हैं, उसकी बातों को उस बातों पे कान नहीं धरना, उनकी बातों को खातिर में नहीं लाना। पढ़े लिखे लोगों ने जो नबी की तारीफ कह दी, जो अपना दिल निकाल के रख दिया है, उसको बयान कीजिए, उसको लोगों के सामने बयान कीजिए, दरो दीवार में उसको लिख दीजिए। अगर एक रामगिरी जैसा खबीस नबी को गाली दे रहा है, यहां 500 ऐसे ब्राह्मण हैं जो मुस्तफा की तारीफ में किताबें लिखती हैं, तो हम इन तारीफ करने वालों की सुने, उस सलक छाप आदमी की सुने। हम इन पढ़े लिखे आदमी की बात माने कि मंदिर में घंटी बजा के हमारे पैगंबर को गाली देकर 2 रोटी खाने वाले उस रजील की बात समाप्त करें। इसमें एक कौम मुस्लिम निगेटिव पहलू से हटकर पॉजिटिवली आप सोचा करें। हर पागल दीवाने की बात का जवाब नहीं होता, हर पागल दीवाने वैशी की बात का जवाब नहीं है। रास्ता चलते कोई रमेश अगर मेरे पैगंबर को गाली देता है, अब हम सारी एनर्जी निचोड़ दें उस पे? नहीं, पागल समझ के उसको छोड़ देना। एक पागल की बात थी, पागल हवाओं में सदाए पासगश समझ करके छोड़ देना है। अपना काम कर। जब पता चले कि लोग मेरे सरकार के खिलाफ बोल रहे हैं, मेरे महबूब के खिलाफ बोल रहे हैं, तो फौरी आप दुरूद का विर्द बढ़ा दें, आप जिक्र मुस्तफा बढ़ा दें, अजमत मुस्तफा का बयान करना बढ़ा दें, सरकार दो जहां का चर्चा आम कर दें, अपने बाल बच्चों की गुट्ठी में मुस्तफा की मोहब्बत पिला दें, अपनी मस्जिदों की फसील से मुस्तफा पे दुरूद और सलाम को बढ़ा दें। वह 5 गाली देगा, 50,000 मस्जिदों से जब मुस्तफा पे दुरूद और सलाम की सदाएं बुलंद होंगी, इन खबीसों की आवाजें दब जाएंगी। हर तरफ वही शोर होगा जो सरकार आला हजरत ने आज से 70 साल पहले कहा था। सरकार, कौन आपका नाम घटा पाएगा? अर्श पे ताजा छेड़छाड़, फर्श पे तुरफा धूमधाम, कान जिधर लगाए तेरी ही दास्तान है, कान जिधर लगाए तेरी ही दास्तान है। तो एक मर्द मोमिन की हैसियत से जब पता चले किसी खबीस ने भी को गाली दी है, रोजाना 1000 बार दुरूद पढ़ना वजीफा बना लीजिए। जब पता चला किसी ने हमारे पैगंबर की तौहीन की है, अपने बाल बच्चों को चाहे तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी कुछ भी पढ़े, उन पर लाजिम करार दे दें कि रोजाना आधा घंटा आका अलैहिस्सलाम की जिंदगी का मुताला करना है, हयात तैयबा का मुताला करना है, और बता देना है कि सरकार दो जहां का नाम घटने वाला नहीं है। और फिर हर आने वाला दिन मुस्तफा के नाम का इतना चर्चा दुनिया में होता जाएगा कि नहीं सुना आपने? एक खबीस मरदूद ने कहा था आका अलैहिस्सलाम के बेटे का इंतकाल हो गया, बेटे का इंतकाल हो गया। तो कुछ कुफ्फार मुशरिकीन ने क्या कहना शुरू किया, अब इनकी आखिरी औलाद, इनका बेटा इंतकाल कर गया, अब इनका नाम लेने वाला कोई नहीं रह जाएगा। क्या कहा उन्होंने? इनका नाम लेने वाला कोई नहीं रह जाएगा। जब तक ये मोहम्मद अरबी हैं तब तक 2, 4, 10, 50 मानने वालों की भीड़ जमा है। लेकिन अब चूंकि हर बाप के मिशन को लेके आगे औलाद बढ़ती है, इनके पास बेटा ही नहीं रहा, तो अब इनके मिशन को लेके आगे कौन बढ़ेगा? कौन इनके मिशन को लेके आगे बढ़ेगा? कहा कि मोहम्मद अरबी अबतर हो गए, यानी इनकी नस्ल कट गई, इनका बेटा मर गया, अब कोई इनका चर्चा करने वाला नहीं रहेगा। क्या कहा? ये अबतर हो गए, इनकी नस्ल कट गई, इनका बेटा था जो बेटा अपने बाप के मिशन को लेके आगे बढ़ता, बेटा ही नहीं रहा, तो अब इनका नाम लेने वाला कोई नहीं रह जाएगा। सरकार दो जहां अलैहिस्सलाम के कान तक जब यह बात पहुंची तो आका अलैहिस्सलाम मायूस हो गए। और हुजूर का यही तो अब तुर्रे इम्तियाज यही रहा, सरकार की आदत हसना यही रही कि जो भी हुजूर को गाली देता, हुजूर अपनी तरफ से कोई सफाई पेश नहीं करते थे। सरकार दो जहां की जो भी तौहीन करता तो आका खुद नहीं कहते थे। हां, अल्लाह की तौहीन अगर कोई करता था तो सरकार दो जहां का तेवर खजरनाक हो जाता था, वह उसकी बात का जवाब देते थे। लेकिन बस यही बात यहां भी है, अल्लाह की जात पे हमला कोई करता, सरकार दो जहां का हमला खतरनाक हो जाता, आपके बयान का तेवर खतरनाक हो जाता। लेकिन जब हुजूर की शान में कोई गुस्ताखी करता था तो फिर फरमाने इलाही का तेवर गजबनाक हो जाता था। अल्लाह रब्बुल इज्जत की आयतें नाजिल होती थी अपने महबूब के डिफेंस में, महबूब के दिफा में, महबूब की शान और अजमत बयान करने के लिए। क्या कहा काफिरों ने? जबकि हुजूर का अखलाक इतना बुलंद था, सरकार ने नबुवत का ऐलान तो 40 साल की उम्र में किया है, लेकिन 40 साल के पहले जो 40 साल की एक लंबी जिंदगी गुजरी है
वो लंबी जिंदगी ऐसी गुजरी है कि हुजूर का बचपन ऐसा लाजवाब था कि सरकार आम तौर पर आम बच्चों की तरह कभी खेल तमाशे में आपने दिल नहीं लगाया। बचपन बिल्कुल उम्दा था, बचपन बिल्कुल अदब से बिल्कुल ममलू था। फरमाते हैं कि हुजूर ने कि 2 बार मेरे दिल में खेल की ख्वाहिश पैदा हुई और हमारे बचपन के साथियों ने कहा कि चलो एक बाजार में कहानी की एक महफिल सजी है, जरा जाके देख ले। आका फरमाते हैं कि मैं निकला, मैं चला, रास्ते में एक जगह इतनी गहरी नींद मुझको आ गई कि मैं सो गया। और जब मैं सो गया उस वक्त जगा जब सूरज की धूप मेरे जिस्म पे पड़ने लगी, गर्मी महसूस हुई, तब मैं उठा। क्या मतलब? हुजूर अपने बचपन के साथियों के कहने के मुताबिक, बचपन में आपकी उम्र 5 साल 6 साल 7 साल है, उस वक्त में आप एक बार गए, मगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने गवारा नहीं किया कि मेरा महबूब ये दुनियावी महफिलों में शरीक हो जो 40 साल की उम्र के बाद नबूवत का ऐलान करने वाले हैं। उनका बचपन भी किसी तरह खेल तमाशे से भरा हो, अल्लाह को गवारा नहीं हुआ, इसलिए जबरदस्त नींद मुसल्लत कर दी। रास्ते ही में सो गए, जब धूप निकली, जब बदन को गर्मी लगी, उठे, फिर आप चले गए। फिर एक बार और ऐसा हुआ, उस बार भी ऐसा, इतनी जबरदस्त नींद आई कि आप सो गए। फिर तीसरी बार कभी भी आपके दिल में किसी महफिल, दुनियावी महफिल में जाने की ख्वाहिश नहीं पैदा हुई। हमेशा दूसरों को अदब से मिलना, दूसरों को सामान दे देना, अपने चचा की मदद करना, पड़ोसियों के काम आ जाना, पड़ोसियों के सौदा सलब को बाजार से खरीद के लाके दे देना, ये सारा आपका मामूल रहा। जवान होने के बावजूद भी जवानी इतनी बेदाग आपकी रही कि आका अलैहिस्सलाम जवानी में, जबकि उस अरब में मक्का में पैदा हुए जहां लोग सौतेली माताओं से दुर्व्यवहार करते थे, जहां पड़ोस की बीवियों के साथ गलत सलूक करते थे, जहां शराब और ज़िना नाम की चीजें आम थी, मगर उस समाज में हुजूर ने आंख खोली, शराब की एक बूंद का कोई दाग आपके मुनम्बर जिस्म पे नहीं है, ज़िनाकारी का कोई भी मनहूस कीड़ा, चोर दरवाजे से, बदनिगाही की शक्ल में भी कहीं से भी सरकारी जिंदगी में दाखिल नहीं हुआ। आका अलैहिस्सलाम हर तरह से बेदाग रहे, यहां तक कि लोग आपको कहते थे ये अमीन है, सादिकुल वाद है, सरकार को लोग ट्रस्ट वर्दी कहते थे। हुजूर का बचपन, हुजूर की जवानी बिल्कुल बेदाग थी। सरकार बाजार जाते थे, अगर पड़ोस का कोई आदमी बाहर चला गया, उनकी बकरी का दूहने वाला कोई नहीं है, आका अलैहिस्सलाम उनकी बकरियां दूह देते थे। अगर कोई बाहर चला गया, उनके घर का सौदा सलफ लाने वाला कोई नहीं है, तो आका बाजार जाने से पहले अपने पड़ोस में लोगों से कहते थे किसी को कोई हाजत तो नहीं है, सरकार जाते बाजार से उनकी सब्जियां लाके देते। इस तरह से हुजूर का बचपन, हुजूर की जवानी सब बिल्कुल मैचलेस, इनकंपेरेबल। यहां तक कि सरकार दो जहां इस्लाम ने नबूवत का जब ऐलान फरमाया, उसके बाद भी आपने हुस्न सुलूक नहीं छोड़ा। लोग गालियां दे रहे हैं, आप उसका जवाब नहीं दे रहे हैं, लोग तरह तरह की बातें कर रहे हैं, आप जवाब नहीं दे रहे। कभी पंचायती नहीं की हुजूर ने कि तुम मेरी राह में कांटे क्यों बिछाते हो, तुम मेरी गर्दन में चादर क्यों डालते हो, तुम हमारी पीठ पर ऊंट की ओझड़ी क्यों डाल रहे हो, तुम हमें लहू लहान क्यों कर रहे हो। कभी हुजूर ने, चूंकि हुजूर का पैदाइशी वतन मक्का था, आपके खानदान के लोग वहां मौजूद थे, आप खानदान कुरैश में, आपका खानदान सबसे लाजवाब, आपके माँ बाप की छवि सबसे लाजवाब, अल्लाह ने हर एतबार से लाजवाब महबूब को बनाया। पूरी दुनिया में सबसे लाजवाब कित्ता अरब का है, अल्लाह ने महबूब के लिए अरब को चुना। अरब में सबसे ज्यादा लाजवाब कित्ता वह उम्मुल कुरा मक्के का है, अल्लाह ने अपने महबूब के मक्का को चुना। पूरे मक्के में जितने कबीले आबाद हैं, सब में लाजवाब कबीला कुरैश है। हुजूर ने, अल्लाह ने अपने महबूब के लिए खानदान कुरैश को चुना। कुरैश में जितने भी ब्रांचें, जितनी भी शाखें हैं, सारी शाखों में अब्दुल मुत्तलिब की शाख सबसे लाजवाब, बहादुरी में, शुजाअत में, सखावत में, अल्लाह ने अपने महबूब के लिए दादा की सूरत में अब्दुल मुत्तलिब को चुना। अब्दुल मुत्तलिब के बहुत सारे बेटे थे, उन बेटों में सबसे ज्यादा बाहया, सबसे ज्यादा बहादुर, सबसे ज्यादा बाअखलाक, सबसे ज्यादा मुहज्जब, जो खूबसूरत तरीन बेटा था, वह जनाब अब्दुल्ला था। तो अल्लाह ने अपने महबूब के बाप के लिए हजरत अब्दुल्ला का इंतखाब किया। इसका मतलब जमीन के एतबार से, खानदान के एतबार से, माँ के एतबार से, बाप के एतबार से, दादा के एतबार से, सबसे ज्यादा दादी हाल, नानी हाल के एतबार से हुजूर को अल्लाह ने लाजवाब बनाया है। इसलिए जनाब जिब्राइल अमीन ने एक बार हुजूर से कहा था, कल्लब्तु मशारिकल अर्द व मगारिबहा, हुजूर मैंने जमीन को उलट पुलट के देख लिया, मशरिक और मगरिब को खंगाल दिया, आपसे अफजल मैंने किसी को नहीं पाया। इसी हदीस से जिब्राइल अमीन के कौल को आला हजरत कोट करते हुए कभी कहा था, यही बोले सिदरा
चेहरा वाले, चमने जहां के थाले, सभी मैंने छान डाले, पर तेरे पाए का ना पाया, तुझे यक न यक बनाया, तुझे हमद है खुदाया। सरकार का हुस्न ऐसा लाजवाब था। हजरत अनस 10 साल तक मुस्तफा के पास रहे। वो क्या बयान करते, वमा मसस्तु दीबाजतन और हरीरन अलियना मिन कफ रसूलिल्लाह। हम लोगों ने मुस्तफा को नहीं देखा है, हम लोगों ने हदीस में मुस्तफा का हुलिया पढ़ा है, सरकार दो जहां के चेहरे अक़दस को मैंने पढ़ा है। लेकिन जिसने हुजूर को देखा है उनका स्टेटमेंट देखिए, जनाब 10 साल तक सरकार दो जहां को देखा। अब 10 साल तक रहते रहते जो सरकार दो जहां का चेहरा देखा, आपकी हथेली मुबारक को छुआ, आपको देखा, वो क्या कहते हैं, हुजूर का चेहरा इतना, हुजूर की हथेली इतनी नर्म थी, मैंने कोई रेशम, कोई दीबाज हुजूर की हथेली से ज्यादा नर्म नहीं पाया। वो जनाब अनस कहते हैं मैंने कोई मुश्क, कोई कस्तूरी मुस्तफा से ज्यादा खुशबूदार मैंने नहीं पाया। और जनाब अनस कहते हैं मैं 10 साल हुजूर की खिदमत में रहा, मगर मेरे सरकार ने 10 साल के लंबे पीरियड में लफ्ज़े उफ तक मुझको नबी नहीं कहा। जबकि एक गुलाम को हम लोग एक दिन में 50 बार गाली देते हैं, 50 बार माँ की डेकी करते हैं, तुम्हारा बाप ऐसा, तुम्हारी माँ ऐसी, तुम्हारा खानदान ऐसा। जो हमारा नौकर है जिसको हम तनख्वाह देते हैं, तो उसको हम 50 बार गालियां देके तोड़ देते हैं उसको, ये हमारा अखलाक है। मगर जनाब अनस क्या कहते हैं, मैं 10 साल तक मुस्तफा की खिदमत में रहा। और इसी चैप्टर को देखकर अमेरिका यूरोप के दानिश्वर दम बखुद रहते हैं कि ये कैसा इंसान है कि एक दिन में आदमी 50 गाली अपने नौकर को देता है, लेकिन यह 10 साल का एक तवील अरसा गुजर गया और एक बार भी लफ्ज़ उफ तक नहीं कहा। हाउ लॉफ्टीनेस इज द मोरालिटी ऑफ द होली प्रॉफिट। वो कहते हैं ही अनस लिव्ड इन द होली सर्विस ऑफ द प्रॉफिट फॉर 10 years बट ही डिड नॉट टेल इवन वर्ड उफ। अनस 10 साल इस्लाम के पैगंबर की खिदमत में रहे, मगर लफ्ज़ उफ तक मुस्तफा को नहीं कहा। एक तरफ हुस्न लाजवाब, एक तरफ अखलाक लाजवाब, एक तरफ आपका जिस्म लतीफ लाजवाब, एक तरफ खानदान लाजवाब। उस लाजवाब पैगंबर ने जब नबूवत का ऐलान फरमाया है, जिनके साथ मुस्तफा का हुस्न सलूक बरसों से रहा, तिजारत करके माल कमाना, लोगों को कर्ज देना, बीमारों का इलाज करवाना, समाज के जो लोग काम करने के काबिल नहीं हैं उनको पैसा देके काम के काबिल बनाना, यहां तक कि हर आने वाले मेहमान की इज्जत करना, पड़ोसी को कर्जा देना। प्रैक्टिकल में जो आपने कहा कि पड़ोसी का पड़ोसी पर हक यह है उसको गाली ना दे, वो कर्ज मांगे तो कर्ज उसको दे। तो अब हुजूर ने प्रैक्टिकल में सारी चीजें करके दिखा दी। जिसने इतना बड़ा अखलाक का मुजाहिरा किया, उनके बेटे का इंतकाल हुआ, मगर कुछ खबीसों ने क्या कहा, इनकी नस्ल कट गई, अब इनका नाम लेने वाला कोई नहीं रहेगा दुनिया में। क्या कहा, किन के साथ, अखलाक की सबसे ऊंची चोटी पे जो फाइज है उसके आगे कोई अखलाक की चोटी ही नहीं है। हुजूर फरमाते हैं बोइस्तो ले उतम्मिमा मकारिमल अखलाक, आई हैव बीन सेंट टू कंप्लीट मोरालिटी। मैं अखलाक को पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए मैं पैदा हुआ हूं। अखलाक क्या है, सैयदा आयशा कहती हैं काना खुलुकुल कुरान, मुस्तफा का अखलाक कुरान है। यानी इधर कुरान पढ़ें थ्योरी में, अब प्रैक्टिकल में कुरान पाक को देखें, मुस्तफा की जिंदगी देख लें। सरकार दो जहां का अखलाक इतना बुलंद था कि जो आपको पत्थरों से लहू लहान कर दिया, आपने उसके साथ भी हुस्न सलूक को नहीं छोड़ा। लेकिन इन लोगों ने क्या सलूक किया, हुजूर का बेटा इंतकाल किया तो क्या बोला कि अब इनकी नस्ल कट गई, कोई इनका नाम लेने वाला नहीं रह जाएगा। ये बदला दिया लोगों ने, इनकी नस्ल कट गई, ये अबतर हो गए, इनकी नस्ल कट गई, इनका चर्चा ना होगा। तो अब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने महबूब की उदासी को देखते हुए जनाब जिब्राइल अमीन को भेजा, जाओ मेरे हबीब उदास है, उसकी मायूसी दूर कर दे। कि एक बेटा का इंतकाल हुआ तो क्या हुआ, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली ले रब्बिका वनहर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। यानी जो सूरत देखने में सबसे छोटी है, 3 आयतों पर मुश्तमल ये आयत है कुरान की, ये कलाम है खुदा का, मगर यह तारीफ है मोहम्मद मुस्तफा की। सरकार की अजमत इस तरह बयान कर रही आयत करीमा कि इन्ना आतैना कल कौसर। अल्लाह ने कहा ए हबीब आप गमगीन क्यों है, आप मायूस क्यों है। इन लोगों ने कहा कि आपकी नस्ल कट गई, आप अबतर हो गए, आपका नाम लेने वाला अब कोई नहीं रह जाएगा। हमने आपको खैर कसीर अता फरमाया, ऐसा खैर जो कभी खत्म न होने वाला है, ऐसी भलाई जिसका सिलसिला हमेशा दराज होता रहेगा। हर आने वाला वक्त
آپ کے لیے بہتر سے بہترین آتا چلا جائے گا. میں نے خیر کثیر کوثر آپ کو عطا فرمایا. بس آپ کا کام ہے اسلام کی تبلیغ کرتے رہیے, نماز پڑھتے رہیے, قربانی کرتے رہیے. آپ کبھی ان کی بدگوئی سے آپ رنجیدہ نہ ہو. جہاں تک سوال رہا آپ کی اولاد کے مر جانے کا اور ان کا کہنا کہ ان کا نام نہیں لیا جائے گا, ان کی نسلیں کٹ جائیں گی, تو سن لیجئے, ان شانئک ھو الابتر, جو آپ کا دشمن ہے اس کی نسل کٹ جائے گی. ان کی نسل کٹ گئی اور آپ کو میں نے وہ خیر کثیر عطا کیا ہے کہ ایک آپ کا بیٹا مرا ہے. آنے والے وقت میں کئی ہزار کروڑ آپ کے روحانی بیٹے ہوں گے جو آپ کا نام لیں گے, جو آپ کا کلمہ پڑھیں گے. آپ کی خربہ روحانی اولاد ہوگی. تو ایک بیٹا کیا مرا, اللہ نے آج ہندوستان میں 40 کروڑ مصطفیٰ کا وہ غلام دیا ہے جس کے نام کے ساتھ لفظ محمد جڑا ہوا ہے. اب پوری دنیا میں 200 کروڑ ایسے مسلمان ہیں جس کے نام کے ساتھ لفظ محمد جڑا ہوا ہے. پتہ یہ چلا کہ ہر آنے والا وقت مصطفیٰ کی عظمت کا چرچا ہوتا جا رہا ہے. ان کی روحانی نسلیں بڑھتی چلی جا رہی ہے. پہلے 4 لوگوں نے کلمہ پڑھا تھا, دشمن نے کہا کہ ہم مار دیں گے. 4000 لوگوں نے کلمہ پڑھ لیا. پھر دشمنوں نے کہا کہ ان کی تعداد آگے بڑھنے نہیں دیں گے. 4 لاکھ لوگوں نے کلمہ پڑھ لیا. دشمنوں نے کہا مٹا دیں گے. 4 کروڑ لوگوں نے کلمہ پڑھا. دشمن نے کہا کہ میں اسلام کو پڑھنے نہیں دوں گا. 400 کروڑ لوگوں نے کلمہ پڑھ لیا. اور آج کی تاریخ میں, آج سے 100 سال پہلے ہندوستان میں کچھ لوگوں نے کہا تھا کہ مسلمانوں کو پڑھنے نہیں دوں گا, ان کی مسجدیں, ان کے مدرسوں کو میں مٹا دوں گا. مگر آج الحمدللہ اسی ہندوستان میں کم و بیش 40 کروڑ کلمہ پڑھنے والے ایسے ہیں جس کے نام کے ساتھ لفظ محمد جڑا ہے. محمد احمد, محمد سمر, محمد قمر, محمد توصیف. یہ کون ہے؟ یہ محمد عربی کی روحانی اولاد, یہ محمد عربی کے کلمہ پڑھنے والے ان کے غلام ہے. تو ایک کو بیٹا مرا تھا تو کافروں نے مذاق اڑایا, آپ کی نسل کٹ گئی. تو اللہ نے ایک طرف تو آپ کی بیٹی فاطمہ الزہرا سے لاکھوں کروڑوں سادات کا سلسلہ جاری فرما دیا کہ یہ آپ کی خونی اولاد ہے جو قیامت تک جاری رہے گی. اور دوسری طرف ایک روحانی مانوی اولاد ہے, ایک روحانی اولاد آپ کا کلمہ پڑھنے والا. نبی اپنی امت کے باپ کے مقابل ہوتے ہیں, ان کے کلمہ پڑھنے والی امت ان کی اولاد کے درجے میں ہوتی ہے. تو نبی محترم کے قیامت تک خربوں اولاد, روحانی اولاد کلمہ پڑھنے والے غلاموں کی شکل میں. تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس نے کہا تھا کہ آپ کی نسل کٹ گئی, آج ابو جہل کی کوئی اولاد نہیں ہے, عتبہ کی نسل کا ایک بچہ نہیں ہے, شیبہ کی نسل کا ایک بچہ نہیں ہے, ابو لہب کی نسل کا ایک بچہ نہیں ہے, مگر مصطفیٰ جان رحمت کی خونی نسل کا لاکھوں سید دنیا میں موجود ہے. اور ہمارے آپ جیسے روحانی اولاد ان کی خربوں کی تعداد میں دنیا میں موجود ہے. اس لیے آنے والا وقت مایوسی کا نہیں ہے, وقت گزرتا جائے گا, مصطفیٰ کی عظمت کا ڈنکا پوری دنیا میں بجتا رہے گا. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر. سرکار دو جہاں کا چرچا قرآن شریف کی آیتوں میں آپ محسوس کر سکتے ہیں کس طرح اللہ نے اپنے محبوب کو ڈھارس بندھائی, کس قدر اپنے محبوب کو تسلی دی, کس قدر اپنے محبوب کی اداسی دور کی. اسے سورہ کوثر جب بھی آپ پڑھیں تو لگے کہ آیت ہے آیت ہے قرآن کی, مگر یہ نعت ہے مصطفیٰ کی, یہ وصف ہے مصطفیٰ کی. آپ پوری سورت مصطفیٰ کی تائید و تصدیق اور آقا علیہ السلام کی عظمت کا خطبہ پڑھ رہی ہے. آپ کو معلوم ہے ایک بار سرکار دو جہاں کو اسی طرح ایک سرپھرا ایک پاگل, یہ تاریخ پرانی رہی ہے. کچھ لوگ ہیں جو سرکار پہ جان چھڑکتے تھے, جان ہتھیلی پہ لے کے میدان جنگ میں گردنیں کٹانا چاہتے تھے, حضور کے بغیر ایک لمحہ جینا نہیں چاہتے تھے, ہر وقت سرکار کا نظارہ کرتے رہے. حضور کہتے تھے چلو, الرحیل کی صدا بلند ہوتی تھی, یہ لوگ اپنے بال بچوں کو تیاگ کر میدان جنگ میں نکل جاتے تھے. یہ وہی عرب کے لوگ تھے جو اللڑ تھے, جو گمار تھے, مگر حضور نے وہ اخلاق کا پاٹ ایسا پڑھایا سب مصطفیٰ کے دیوانے ہو گئے. پورا عرب اندر سے باہر سے بدل گیا. تو سرکار دو جہاں علیہ السلام کی ایک طرف تعریف کرنے والی ایک زبردست ٹیم موجود ہے, وہیں ایک خبیث تھا جو سرکار دو جہاں کو ایک بار مجنو کہہ دیا تھا. سرکار دو جہاں کو کل بھی مجنو کہا تھا, اور آج بھی کوئی خبیث سرکار دو جہاں کو گاہے بگاہے آقا علیہ السلام کی شان گھٹاتا ہوا کوئی خبیث نظر آ رہا ہے, اسے دل برداشتہ ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. پورا قرآن مصطفیٰ کی تعریف میں بھرا ہوا ہے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور, پھر تجھ سے کب ممکن ہے مدحت رسول اللہ کی. خبیث ولید ابن مغیرہ نے حضور کو مجنو کہا. سرکار دو جہاں نے نہیں کہا کہ اے مردود میں مجنو نہیں ہوں, تم نے ایسا کیوں کہا؟ نہیں, حضور نے کبھی اپنے تعلق سے کبھی پنچایتی ہی نہیں کی. آپ کی راہوں میں کانٹے بچھائے گئے, کوئی پنچایتی نہیں. آپ کے سروں پہ دھول ڈالی گئی, مگر کوئی پنچایتی نہیں. ہم لوگوں کو بھی سرکار دو جہاں کے اخلاق کی ایک خیرات
ایک دھول کی شکل میں لینی چاہیے کہ اپنے اوپر حملہ ہو اس کا بہت زبردست نوٹس نہیں لینا ہے. اپنے اوپر حملہ ہو کوئی نوٹس نہیں لینا ہے. پڑوسی کوئی کشٹ پہنچائے صبر کرنا ہے. صاحب سامنے والے رشتہ دار سے کوئی تکلیف پہنچے صبر کرنا ہے. یہ نہیں کہ تم نے سلام نہیں کیا تھا 50 بار میں سلام نہیں کروں گا. تم نے میرے بیمار ہونے کے بعد تم دیکھنے نہیں آئے اب ہم تم کو دیکھنے نہیں جائیں گے. تم نے ہمارے گھر میں شادی کی تقریب میں تم نہیں آئے اب تمہارے یہاں ہم نہیں جائیں گے. یہ ہم جیسے کمزوروں کی کہانی ہے. وہ ایک بار سلام نہیں کیا ہم 50 بار سلام جواب نہیں دیتے ہیں. وہ ایک بار تحفہ نہیں بھیجا اب 50 بار ہم اس کو تڑپاتے ہیں. نہیں, صلہ رحمی کا مطلب ہے وہ تکلیف پہنچائے آپ صبر کریں. آپ کو پتا چلے کہ وہ آپ کی غیبت کر رہا ہے لیکن آپ انسنی کر دیں. ایسا لگے کہ جیسے آپ نے سنا ہی نہیں ہے. بے شمار مسئلے کا حل انسنی کر دینے میں ہے. ایسا نہیں کہ ٹوہ لگائیں دیوار میں کان لگا کے سنے وہ اپنے گھر میں کیا بول رہا ہے. نہیں, اگر آپ راستہ چلتے سن بھی لیا کہ فلاں اپنے گھر میں بال بچوں کے بیچ میں میرے خلاف کوئی چرچا کر رہا ہے, آپ اس طرح سے گزر جائیں جیسے لگے کہ آپ نے کچھ سنا ہی نہیں ہے. بالکل کان بند کر لیں ورنہ کس کس سے آپ لڑیں گے. اخلاق کا تقاضا یہی ہے. لڑائی کے ختم کرنے کا تقاضا یہی ہے. رشتہ داریوں کو دوریوں کو گھٹانے کا اچھا طریقہ یہی ہے. آج لوگ گرہ باندھ کے رکھ رہے ہیں. 100 سال کی دشمنی 50 سال کی دشمنی دادا کی دشمنی پوتا نکال رہا ہے. یہ کام تو عرب کے جاہل کرتے تھے کہ 100 سال پہلے کسی کے پردادا سے کسی قبیلے سے دشمنی تھی تو اس کا پرپوتا اس دشمنی کا بدلہ لیتا تھا. نہیں, یہ ہمارے پردادا کا دشمن تھا اب ہم اس کو جینے نہیں دیں گے. یہاں الٹریسی اگنورینس کا ماحول ہے وہاں ایسا ہوتا ہے. لیکن آقا فرماتے ہیں اب اسلام آ گیا ہے. حضور کہتے ہیں سل من قطعک, جو تم سے جدائی اختیار کرے تم اس سے جڑنے کی کوشش کرو. جو تم کو نہیں دے تم اس کو دینے کی کوشش کرو. جو تم کو سلام نہیں کرے تم ان کو سلام کرو. نفس تو بولتا ہے کہ میں بڑا ہوں یا چھوٹا ہے سلام نہیں کرو. نفس تو کہتا ہے کہ میں شوہر ہوں یا بیوی ہے میں سلام نہیں کروں. نفس تو کہتا ہے کہ میں امیر ہوں یا غریب ہے میں سلام نہ کروں. نفس کی مانیں گے تو شیطان بن جائیں گے. نفس تو کہتا ہے کہ میں شیخ الحدیث بخاری پڑھانے والا ہوں اور یہ منشی جی فارسی کی پہلی پڑھانے والا ہے میں کیوں ان کو سلام کروں. نفس تو کہتا ہے کہ میں بڑا ہوں یہ چھوٹا ہے میں کیوں سلام کروں. تو پھر کیا ہوگا, کوئی سلام کسی کو نہیں کرے گا. سماج نفرت کرنے والے جانوروں سے بھر جائے گا. مگر حضور نے اس نفرتوں کی دیوار کو توڑنے کا ایک شاندار پیغام دیا. کیا پیغام دیا؟ حضور نے کہا میری اطاعت کرو میری پیروی کرو. اللہ نے کیا کہا, میں اپنے حبیب کو تیرے لیے ماڈل بنا کے بھیجا ہوں. میں ماڈل کا کیا مطلب ہے, صرف یہ نہیں کہتے رہنا کہ یہ گلاب کی پنکھڑی ایسی ہے ماڈل ایسا ہے نمونہ ایسا ہے پتی ایسی ہے پھول ایسا ہے. صرف یہ کہہ کے مت رہنا بلکہ یہ ماڈل یہ ہے کہ ان کی پیروی کرنا. جو یہ کہتے ہیں ان کی بات ماننا, تعریف بھی کرنا توصیف بھی کرنا. مگر یہ ایک حصہ ہے, ایک زبردست حصہ ہے ان کی پیروی کرنا, ان کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنا, ان کی باتوں کو ماننا. تو حضور نے کو اللہ نے کیا کہا, متا بنا کے بھیجا جن کی اطاعت کی جائے وہ متا ہے, ان کی جن کی پیروی کی جائے. سرکار دو جہاں کے تعلق سے درجنوں آیتوں میں ہے پیروی کرو ان کی. وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ, جس نے اللہ کے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. کیا مطلب, جس نے اللہ کے رسول کی مانا اس نے اللہ کی مانا. اللہ کی رسول پاک کی ماننا کا مطلب اللہ کی بات ماننا. تو اللہ کے رسول کی بات ماننے کا مطلب یہی ہے. حضور کیا کہتے ہیں, آقا فرماتے ہیں سل من قطعک, جو تجھ سے جڑے کٹنا چاہے تم اس سے جڑنے کی کوشش کرو. تو آقا فرماتے ہیں, آقا ہمارے لیے ماڈل ہے. تو جب لگے دل میں کہ میں شیخ الحدیث ہوں یا منشی جی ہے, لگے کہ میں امیر ہوں یا غریب ہے, لگے کہ میں شوہر ہوں یا بیوی ہے, میں بڑا ہوں یا چھوٹا ہے, کیسے سلام کروں. نفس کی مانیں گے تو پھر آپ مغرور ہو جائیں گے. لیکن جہاں مصطفیٰ کو سامنے لے آئے کہ میرے پیغمبر اعظم اپنی بیوی کو سلام کرتے تھے, سرکار اپنے چھوٹوں کو سلام کرتے تھے, سرکار سلام میں اس قدر پہل کرتے تھے کہ دوسروں کو موقع نہیں ملتا تھا کہ وہ سلام کرے. تو نفس کی مانیں گے تو دوریاں بڑھیں گی, مصطفیٰ کی مانیں گے تو غرور چھٹے گا, خاکساری بڑھ جائے گی, محبتیں بڑھ جائیں گی, دوریاں گھٹ جائیں گی. اس لیے ہمیشہ مصطفیٰ کو سامنے رکھا ہے. شادی بیاہ عقیقہ ختنہ تیجا 40واں سب ہر کام میں نبی محترم سامنے رہے. نفس نہیں رہے, شیطان نہیں رہے, دنیا نہیں رہے, رشتہ دار نہیں رہے, فلمی کلچر نہیں رہے, کرکٹ کا کلچر نہیں رہے, ہندوانہ رسم و رواج نہیں رہے. وہ اپنے بیٹے کا برتھ ڈے منایا ہے تو ہم بھی منائیں گے. نہیں, منہ سماج کو نہیں دیکھنا ہے, منہ نہیں دیکھنا ہے. وہ اپنے بچے کے برتھ ڈے پارٹی میں قوالی منایا ہے تو ہم بھی قوال کو بولا کہ قوالی کروائیں گے. وہ اپنے بچے کی پیدائش پہ کسی میراثی کسی پمڑیا کسی ہجڑی کی ڈانس کروایا ہے تو ہم بھی کروائیں گے. سماج کو دیکھیں گے رسوا ہو جائیں گے, سماج کو دیکھیں گے ذلیل ہو جائیں گے, فلم کلچر کو دیکھیں گے رسوا ہو جائیں گے. مصطفیٰ پہ نظر رہے اور اپنا سارا کام حضور کے فرمان کی روشنی میں ہو. جنت تو وہاں ملے گی, یہاں راحت قلب ملے گی, اطمینان قلب ملے گا, یہاں
یہاں محبتیں ملیں گی, عداوتیں گھٹیں گی, یہاں فرحت بھری زندگی ملے گی. اگر اللہ نے چاہا مصطفیٰ کی غلامی کی وجہ سے حکومت ملے گی, سلطنت ملے گی, راحت ملے گی, وہ نہیں کامیاب ہوگا جو کسی بندر کے سامنے سر جھکاتا ہو. وہ کبھی کامیاب نہ ہوگا جو چھچندر کو خدا کہتا ہو. وہ کبھی کامیاب نہ ہوگا جو کبھی کیچڑ کو خدا کہتا ہو. وہ کبھی کامیاب نہ ہوگا جو کسی سانپ کو خدا کہتا ہو. اس لیے ایک قوم مسلم, جو کچھ بھی آزمائشیں ہیں دنیا میں, یہ ہماری بدعملی کی سزا ہے. آج میری مسجدیں ویران ہے, میری خانقاہ ویران ہے, میرے جلسے ویران ہے, میرے مدرسے ویران ہے. سب یہ ساری جگہیں آباد کرنے کی تھی, ہم نے ان کو ویران کر دیا. شراب کی بھٹی ویران کرنی تھی, ہم نے اس کو آباد کر دیا. فلم کا حال ویران کرنے کا تھا, ہم نے پیسہ دے کے 3 گھنٹہ اپنا ٹائم دے کر ہم نے اپنی آنکھوں کو زنا کی لذت سے ساتھ کام کیا ہے. ہم نے سنیما حال آباد کیا, شراب کی بھٹی ہم نے آباد کی, ناچ گانے کی محفلیں ہم نے آباد کی. تو آپ کیا چاہتے ہیں, جیے شیطان کی طرح اور پھر حکومت ہند مل جائے, حکومت امریکہ مل جائے, حکومت چائنا مل جائے, حکومت جاپان مل جائے, یعنی ہم جیے شیطان کی طرح اور جو دعا کرے رحمان قبول کر لے. ایسا نہیں ہوتا ہے کہ جائیں پورب اور کعبہ پہنچ جائے. یہاں قانون وہی ہے کہ تو مصطفیٰ کی غلامی کر, پھر بادشاہت تیرا انتظار کر رہی ہے, سلطنت تیرا انتظار کر رہی ہے, حکومت تیرا انتظار کر رہی ہے. اس تو جیو مصطفیٰ کے غلام کی طرح, تمہیں اللہ امامت دے گا, اللہ تمہیں خلافت دے دے گا, اللہ تمہیں جنت وہاں دے گا, دنیا کی قیادت کرنے کا موقع یہاں عطا فرمائے گا. شیطان کی طرح جی کے دعا کی قبولیت کی تمنا کرنا یہ عبث ہے. اور جیو اولیاء صالحین کی طرح, جیو گناہگاروں گناہوں سے بچ کر نیکوں کی طرح, ہاتھ نہیں بھی اٹھائے گا تو پھر تمہاری مدد کو آسمان سے فرشتے آئیں گے, تمہیں ذلت مشکل سے بچانے کے لیے نیک لوگوں کی روحیں آئیں گی. ڈاکٹر اقبال کی زبانی, خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے, بتاؤ تیری کیا خوشنودی ہے, تو کیا چاہتا ہے. تقدیر میں جو لکھا ہے تو لکھا ہے, تقدیر تو لکھنے والا اللہ ہے, تقدیر کو مٹانے والا بھی اللہ ہے. لیکن اپنے آپ کو تو اتنا بلند کر لے, اس قدر مصطفیٰ کی غلامی میں اپنے آپ کو ڈھال لے غلامی کے سانچے میں. ادھر دل میں خیال آئے, ادھر تیری خواہش پوری ہو جائے, ادھر ہاتھ بھی نہ اٹھنے پائے, جو تو چاہتا ہے اللہ وہ ساری نعمتیں تجھ کو عطا فرما دے. اب میں مت پوچھیں کہ اللہ کہاں ہے, بلکہ گریبان میں جھانک کے دیکھیں کہ آپ کہاں ہیں, آپ کہاں ہیں, آپ کہاں کھڑے ہیں, آپ کے گھر کا ماحول کہاں کھڑا ہے, آپ کا کلچر کہاں کھڑا ہے. حضور کا تو اللہ نے اتنا بلند مرتبہ عطا فرمایا ہے کہ یورپ کا ایک دانشور کیا کہتا ہے, if a man like him were to assume the dictatorship of the modern world, he must succeed in solving its problems. ڈاکٹر برنارڈ شاہ ایک کرسچن ہے, ہندوستان کا 1 لاکھ پڑھا لکھا آدمی جن کے پاسنگ کے برابر نہیں ہے. اتنا بڑا دانشور نے آج سے 50 سال پہلے کیا کہا. اسلام کے پیغمبر محمد عربی کا مقام تو اتنا بلند ہے کہ اگر دنیا کے لوگ اپنے مسائل کا حل کرنے کے لیے حضور کے پاس آ جائے, ان کے گائیڈ لائنز کی روشنی میں اپنے پرابلمز کا حل کرنا چاہے, برنارڈ شاہ کہتا ہے ساری دنیا اپنے مسئلے کے حل کرنے میں کامیاب ہو جائے گی. اس لیے کہ محمد عربی صرف مسلمانوں کے مسیحا کا نام نہیں ہے, ہی مسٹ بی کالڈ دا سیویئر آف ہیومینٹی, مانوتا کے رکشک ہے مصطفیٰ, انسانیت کے محافظ ہے مصطفیٰ. جو بھی انسان مصطفیٰ کے نیترتو میں مارگدرشن میں پناہ لے گا, بھلے ہی کوئی کافر ہو, جنت وہاں نہیں ملے گی, مگر دنیا کا پروگریس, دنیا کی ترقی اس کو ملے گی, چونکہ مصطفیٰ کے قانون پہ عمل کرنے میں دونوں جہان کی بھلائی ہے. اگر کافر مصطفیٰ کی حدیث پر عمل کرے, سنجیدگی سے, محنت سے, جد و جہد سے, صبر سے کام لے, تو جاپان جیسا تباہ شدہ ملک وہ دنیا کا سب سے مالدار ترین ملک بن جائے. اگر نبی کا غلام جد و جہد, جہد مسلسل, اس شکل سے کام لے تو جنت تو وہاں ملے گی, ترقی یہاں ملے گی, مالی مدد یہاں ملے گی, کیونکہ جو دنیا کی ترقی کے تقاضوں کو فلفل کرے گا وہ بھکاری نہیں بنے گا, وہ محتاج نہیں رہے گا. جو ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے گا, منتظر رہے گا آسمان سے خزانہ اتر جائے, زمین سے کوئی خزانے کی ہانڈی نکل جائے, نہ کبھی ہانڈی نکلنے والی ہے, نہ خزانہ اترنے والا ہے, یہ ساری زندگی بھکاری بن کے رہے گا, ایک ایک پیسے کو ترستا رہے گا. دنیا کی خوشحالی کے لیے بھی مصطفیٰ کے پیغام عمل کو اپنانا ہوگا. سرکار دو جہاں نے جو جہد مسلسل کا میسج دیا ہے, بیکاری سے بچنے کا, محنت کرنے کا, لگن شیلتا کا, جد و جہد کا, پنکچویلٹی کا, آنیسٹی کا, ایمانداری کا, اگر قوم مسلم اس پر عمل کرے تو جاپان پیچھے رہے گا, مصطفیٰ کا غلام سب سے آگے ہو جائے گا. مسلمان اگر اس پر عمل کرے تو جنت بھی ملے گی, دنیا کی خوشحالی بھی ملے گی. لیکن اگر کوئی مسلمان مکہ کا بیج کھیت میں ڈالے ہی نہیں اور تمنا کرے کہ صاحب مکئی کی فصل اپج کے میرے گھر میں آ جائے, ایسا نہیں ہوتا ہے. سمندر کی سطح
सतह पे मकान नहीं बनता है, हवाओं में महल तामीर नहीं होता है, सिर्फ तमन्ना करने से और मज़ारात पे बैठकर मुरादें मांगने से मसले का हल नहीं होता। मसले का हल जद्दोजहद से, मसले का हल स्ट्रगल से, मसले का हल मेहनत से, मसले का हल संजीदगी से, मसले का हल इल्म से, मसले का हल इल्म पर अमल से, मसले का हल इस पर है एहसास कमतरी में शिकार होने का नहीं, बल्कि मुसीबतों की कीचड़ में लथपथ होने के बाद वहां से उम्मीद की किरण लेके उठने का है। जापान में एक शख्स अंग्रेज गया, वहां 10 साल तक जापानी जबान सीखने के बाद उन्होंने वहां की कौम से तजर्बात हासिल किए। एक किताब लिखी द स्टोरी ऑफ जापान, जापान की कहानी। उसमें एक पैराग्राफ उसने लिखा है, जो जिसने हवाई जहाज दिया है, जिसने माइक्रोफोन दिया है, जिसने कंप्यूटर दिया है, जिसने ट्रेन दिया है, यानी ये सारे सामान सात समंदर पार के यहूद और नसारा, ये वहां उनकी जमीन से सारी चीजें आई हैं। हवाई जहाज देने वाली जमीन से उठने वाला एक शख्स जापान जाके जापानी कौम का मुशाहिदा कर रहा है। फिर एक किताब लिखता है द स्टोरी ऑफ जापान, उसमें लिखता है ये जापानी कौम को स्पिरिट कहां से मिली तरक्की करने की। आज सारी दुनिया में मेड इन जापान का सामान है, मेड इन चाइना, मेड इन जापान, ये पूरे वर्ल्ड में सामान छाया है। कहा कि जापानी को इतना हौसला कहां से मिला, इतना करेज कहां से मिला, इतनी हिम्मत कहां से मिली। कहा कि जापानियों ने मुसीबतों से हौसला सीखा है। 1923 में एक जबरदस्त जलजला जापान में आया था, शहर का शहर उजड़ गया, शहर का शहर उजड़ गया, बाल बच्चे खत्म हो गए, शहर नदी नाले में तब्दील हो गया। लेकिन जो लोग बच गए थे वह लोग मातम करने के लिए नहीं बचे रहे, जो लोग बच गए थे वह लोग सीना कोबी करने के लिए नहीं खड़े रहे कि अब हमारे बाल बच्चे खत्म हो गए, हमारा शहर उजड़ गया, अब हम क्या करेंगे दुनिया में जी करके, चलो फांसी के फंदे पे लटक जाते हैं। नहीं, आज जापान अमेरिका की मंडियों में छाया है, आज जापान हिंदुस्तान के मार्केट में छाया है। उसका माल सबसे ज्यादा जबरदस्त और फिर सबसे ज्यादा कीमती भी, सबसे ज्यादा मजबूत भी होता है। मेड इन जापान, चाहे सोनी कंपनी हो या किया कंपनी की कारें हो, बहुत सारी कंपनियां ऐसी हैं जो जापान के लगे हुए कोरिया, जापान से सटे हुए चाइना से वो सारा सामान बन। जापान जो तबाहशुदा मुल्क, क्या कहा 1923 में खतरनाक जलजला आया, करोड़ों लोग मौत के मुंह में चले गए, आबादियां जमीन में धंस गई। लेकिन जो लोग बच गए वह लोग सोगवार बन के नहीं बचे, बाल नहीं नोचने लगे, सीना नहीं फाड़ने लगे। जो गए तो गए, जो बच गए कहा मुझे इस मुसीबत की घड़ी में औरतों की तरफ बाल नहीं नोचना है, सब्र से काम लेना है, हौसले से काम लेना है। वह लोग सब्र के साथ रहे, हौसला का दामन हाथ से नहीं छोड़ा, जद्दोजहद शुरू किया। मेरा हर बच्चा पढ़ेगा, मेरा हर बच्चा फैक्ट्री का बनाएगा, मेरा हर बच्चा नया प्रोडक्शन बनाएगा, सारी दुनिया में पैदावार को फैलाएगा। कहा जापानियों के इसी सब्र ने, इसी हौसले ने, इसी जद्दोजहद ने वह पीछे पलट के नहीं देखा, उन मुसीबतों से स्पिरिट लिया। आज वही तबाहशुदा जापान पूरी दुनिया का सबसे मालदार तरीन मुल्क बन गया। उन्होंने कहा कि दूसरा वाकया जापान में 1945 में हुआ, जब हिरोशिमा पे एटम बम गिरा था। अमेरिका ने पहली बार एटम बम गिराया था हिरोशिमा पे, दूसरे ही दिन नागासाकी पे यूरेनियम बम गिराया था। दोनों शहर उजड़ गए, लाशों के ढेर पे दोनों शहर तब्दील हो गया। वह तब कौन शहर, जो टोक्यो, जापान का शहर, जापान की राजधानी, वो जापान का शहर मलबे में तब्दील हो गया। जापान का शहर लाशों के ढेर में बदल गया। हिरोशिमा और नागासाकी, या दोनों शहर तबाह बर्बाद हो गए। आज 70-80 साल के बाद भी जो लोग बचे हैं उस खतरनाक जहरीले असरात से, वह लूले लंगड़े अपाहिज बच्चे पैदा हो रहे हैं। मगर जापानी सर के बाल नोचने में नहीं गुजार दिया। बच्चे मर गए तो अब मैं जी के क्या करूं, मेरे माँ बाप मर गए तो अब मैं जी के क्या करूं, मेरा शहर उजड़ गया तो अब मैं जी के क्या करूं। नहीं, जापानियों ने सरेंडर किया कि अब मैं अमेरिका से जंग नहीं करूंगा, अब मैं जंग नहीं करूंगा, मैं हार गया, मैं हार गया। अब उन्होंने सारी एनर्जी, सारी ताकत उन्होंने पढ़ने में, लिखने में, सामान बनाने में, फैक्ट्री में लगा दी। आज दुनिया का सबसे खूबसूरत शहर, सौड़ी सड़कें, फलकपोश इमारतें, जबरदस्त फैक्ट्रियां, मजबूत सामान का प्रोडक्शन, सब में अव्वल नंबर पे जापान है। अब दुनिया के लोग वहां से सबक लेते हैं कि मुसीबतों में हौसला खोना नहीं चाहिए, मुसीबतों में नर्वस होना नहीं चाहिए। जापानी कौम से लोग सीख ले। एक हिंदुस्तानी मुसलमान, अगर आज मस्जिदें टूट गई तो क्या हुआ, मदरसे उजड़ गए तो क्या हुआ, अगर तुम्हारे इख्तियारात छीने जा रहे हैं तो क्या हुआ, तुम सब्र से काम लेना। तुम्हारे पैगंबर ने कहा है, तुम्हारे पैगंबर ने कहा है कि सब्र तुम्हारा हथियार है, इल्म तुम्हारा जेवर है, इल्म तुम्हारा हथियार है। अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। अल्लाह ने क्या कहा, ला तहज़न इन्नल्लाह माना, गम मत करो, अल्लाह तुम्हारे साथ है। हुजूर ने कहा था, हुजूर
کی یہ بولی ہے، جب آپ نکلے اب مکہ المکرمہ سے ہجرت کی رات میں اور غار سور میں گئے، 3 دن قیام کیا، جب مکہ کے لوگوں نے پیچھا کیا، اس قدر قریب پہنچ گئے غار کے، صدیق اکبر کہنے لگے حضور اب کیا ہوگا؟ یہ لوگ تو اتنا قریب پہنچ گئے ہیں کہ نگاہ صرف نیچی کریں تو ہم لوگوں کو دیکھ لیں گے، یعنی اس قدر بلندی پہ پہنچ گئے، ہم غار میں ہیں، وہ صرف آنکھ نیچی کریں تو ہم لوگوں کو دیکھ لیں گے، اب کیا کرے؟ صدیق اکبر گھبرا گئے۔ مصطفیٰ نے کیا کہا؟ لا تحزن ان اللہ معنا، غم مت کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے، غم مت کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ پھر کیا ہوا؟ جب اللہ پر مضبوط اعتماد تھا تو اللہ نے کبوتر کے ذریعے، کبوتر کے ذریعے، اللہ نے جالی کے ذریعے ان کافروں کے دلوں میں بات ڈال دی، یہاں کوئی گیا ہوتا یا مکڑی کی جالی نہ ہوتی، کبوتر کا انڈا نہ ہوتا، وہ لوگ واپس ہو گئے۔ اللہ پر مضبوط اعتماد بندے کو مشکلوں سے نکلنے کا راستہ دے دیتا ہے، بندوں کو مشکلوں سے نکلنے کا راستہ دیتا ہے۔ اس سنکٹ کی گھڑی میں نہ عورت کی طرح سینہ نوچنا ہے، نہ سر کے بال نوچنا ہے، نہ صاحب کافروں کے رنگ میں رنگ جانا ہے، نہ فلمیں دیکھنا ہے، نہ اپنے بال بچوں کو ڈاکٹر انجینئر بنانے کے نشے میں کافر بنا دینا ہے۔ نہیں، اس سنکٹ کی گھڑی میں مضبوطی سے اللہ پر یقین رکھنا ہے، مصطفیٰ کی سنتوں کی پیروی کرنی ہے، اپنے بال بچوں کی گھٹی میں مصطفیٰ کا عشق پلا دینا ہے۔ پھر کہنا ہے تمہارے پاس جتنی تلوار ہے تو چلا، تو بم گرا، تیرا بم تھک جائے گا مگر میرے عشق کی دیوار ٹوٹ نہیں پائے گی۔ تم نے اگر اسلام مٹانے کی ٹھان لیا ہے، اب ہم نے بھی اسلام بچانے کی ٹھان لیا ہے، اب ہم نے بھی اسلام بچانے کی ٹھان لیا ہے۔ یہ وقت ناچنے کا نہیں ہے، یہ وقت گانے کا نہیں ہے، یہ وقت 1 کروڑ کی شادی کا نہیں ہے، یہ وقت حوصلے کا ہے، یہ وقت اسٹرگل کا ہے، یہ وقت جد و جہد کا ہے، یہ وقت مصطفیٰ کی سنتوں کی پیروی کا ہے، یہ وقت مسجدوں کے آباد کرنے کا ہے، یہ وقت اذان کی آواز سننے کے بعد سونے کا نہیں ہے، یہ وقت جاگنے کا ہے۔ مصیبتیں توڑنے نہیں آتی ہیں، مصیبتیں جگانے آتی ہیں، مصیبتیں حوصلہ دینے آتی ہیں۔ تو موجودہ مصیبت کو انفیریٹی کمپلیکس کا شکار مت ہو جائیے، موجودہ مصیبت کو جاگنے کا ایک ذریعہ۔ جاپانی قوم اسلام کا مطالعہ کر کے صبر سے آج ترقی کری ہے، ہمارے مذہب میں تو ہر قدم پہ صبر ہے، بہادری ہے، شجاعت ہے، سخاوت ہے، علم ہے، عمل ہے، قناعت ہے، توکل ہے، بے نیازی ہے، محنت ہے، جذبہ شہادت ہے۔ یہ ساری باتیں ہمارے ہاں ساری کوالٹی موجود ہیں۔ اگر سرکار دو جہاں کی سچی محبت، سرکار دو جہاں کی تعلیمات پہ عمل ہو، یہ مصیبتیں بھی ختم ہو جائیں گی۔ آندھی ہمیشہ رہتی ہے کیا؟ طوفان ہمیشہ رہتا ہے کیا؟ نہ یہ آندھی رہے گی، نہ یہ طوفان رہے گا، نہ یہ مصیبت رہے گی، کچھ نہیں رہے گا، مگر کیا رہے گا؟ کوئی گل باقی رہے گا، نئے چمن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم کو، آپ کو، سبھوں کو اپنے پیغمبر سے سچی غلامی کا ثبوت دینے کی توفیق عطا فرمائے، سرکار دو جہاں کی سنتوں پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی میں ایک نئی بہار لانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ کہہ دیا ہے وہ پتھر کی لکیر ہے، چاہے سورج پچھم سے نکل جائے یا چاند اگنا بند کر دے یا آسمان زمین پہ ٹوٹ پڑے، کچھ بھی ہو، مگر حضور نے جو بات کہی ہے وہ بات بالکل سچ ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہ آج 1400 سال کے اندر ہوئی ہے اور نہ ہی ہو سکتی ہے۔ تو آقا نے جو کچھ کہا وہ آپ نے سنا، آنے والا وقت مذہب اسلام کا ہے، آنے والا وقت مذہب اسلام کے فالوورز کا ہے۔ پوری دنیا میں کوئی ایسا خطہ نہیں بچے گا جہاں مذہب اسلام کا کلمہ داخل نہ ہو جائے۔ وقتی آندھی ہے، یہ وقتی طوفان ہے، یہ عارضی مصیبت ہے۔ دنیا کا نام ہی ہے چینجنگ، بدلنا، اسی کو دنیا کہتے ہیں۔ دنیا کا مطلب ہے جو چیز ایک حالت پہ قائم نہ رہے۔ العالم متغیر، دنیا عالم بدلنے والا ہے، وَكُلُّ مُتَغَيِّرٍ حَادِثٌ، اور ہر بدلنے والی چیز حادث ہے۔ فالعالم حادث، عالم حادث ہے، یہ دنیا فانی ہے۔ دنیا کی پریبھاشا یہ ہے کہ کوئی چیز ایک حالت پہ نہ رہے۔ بچہ پیدا ہوتا ہے، بچپن سے بچہ گزرتا ہے، پھر جوانی میں داخل ہوتا ہے، بڑھاپے میں، پھر اس کے بعد دنیا چھوڑ کے چلا جاتا ہے۔ یہی 3 اسٹیج ہیں، بچپن، جوانی، بڑھاپا، کوئی چوتھا اسٹیج نہیں آنے والا۔ جو بچپنے سے گزر رہے ہیں وہ سمجھ لیں کہ ممکن ہے کہ شاید جوانی نہیں آ پائے، چونکہ کروڑوں بچے ہیں جو جوانی ہی میں دنیا سے چلے جاتے ہیں۔ بہت سارے لوگ ہیں جو جوان ہو چکے ہیں، 2nd اسٹیج میں آ چکے ہیں، وہ یہ نہیں سمجھیں کہ اس کے لیے بڑھاپا ہے، 3را اسٹیج بڑھاپا ہے، لیکن کروڑوں نوجوان ایسے ہیں جنہوں نے بڑھاپے کا منہ نہیں دیکھا، بلکہ جوانی ہی میں دنیا سے چلے گئے۔
एक बहुत बड़े अरबपति, जवानी में बेशुमार दौलतें उन्होंने जमा की, लेकिन उसी ऐन जवानी में भी 10 साल हुए हैं दौलत के कमाए हुए, खतरनाक मर्ज कैंसर में गिरफ्तार हुए, बिस्तरे मर्ग पे पड़ गए। आने वाले लोग उनके पास आते थे और कहते, दिलासा देते थे, मगर वो कहते थे कि मैं अपनी हालत पे नहीं रो रहा हूं, मैं तुम सबों को अपनी जिंदगी से इबरत दिलाना चाहता हूं कि मैंने अपनी ख्वाहिश के मुताबिक बेपनाह मेहनत की, मैंने करोड़ों की दौलत मैंने जमा की, लेकिन उन दौलतों से लुत्फ अंदोज होने से पहले पहले अब मैं कैंसर से पीड़ित होकर मैं दुनिया से जा रहा हूं। उन्होंने कहा कि हर आने वाले लोगों से जो उनकी ताज़ियत और मजाज पुरसी को आता था, सबसे यही कहते थे कि मुझ पे तरस मत खाओ, अपनी जिंदगी पे तरस खाओ। जो हश्र मेरा आज हो रहा है, मैं चाहता हूं कि तुम्हारा नहीं हो। तुम इस जिंदगी से धोखा मत खाओ, तुम जवानी से धोखा मत खाओ। मैंने भी सोचा था कि एक लंबी मुद्दत तक दौलतों को मैंने जमा किया है, उससे मैं फायदा हासिल करूंगा, बुढ़ापे में खूब ऐश करूंगा, बेपनाह दौलतें मेरे पास रहेंगी, मैं किसी का मोहताज नहीं रहूंगा। लेकिन आज मुझे खबर नहीं थी कि मैं इस खतरनाक मर्ज में गिरफ्तार हो जाऊंगा और मुझे दुनिया छोड़ के जाना पड़ेगा। तो हर आने वाले से ही कहते थे कि मेरे ऊपर तरस मत खाओ, तुम जिंदगी से धोखा मत खाओ। करोड़ों लोग ऐसे हैं जो बूढ़े नहीं हुए, जवानी में दुनिया से चले गए, और जो जवानी से बच के बुढ़ापे के स्टेज पर दाखिल हुए, वो तो समझ लें कि एक बीमारी के स्टेज में दाखिल हो गए। बुढ़ापे का दूसरा नाम है बीमारी। यानी आजकल अक्सर बूढ़े लोग वो सिर्फ दवाई की तलाश में रहते हैं कि साहब दवाई कहाँ मिले, किस डॉक्टर के पास मेरे इस मर्ज का इलाज है। हालांकि उसको ये समझना चाहिए कि बुढ़ापा खुद एक मुस्तकिल मर्ज है, उसका कोई इलाज किसी के पास नहीं है। बुढ़ापे का मतलब अब कोई चौथा स्टेज नहीं आने वाला है, अब मौत ही आने वाली है। चाहे हॉस्पिटल में आए, चाहे रास्ता चलते आए, चाहे सर चक्कर आने के बाद आ जाए, चाहे बाथरूम में आ जाए, कहीं भी आ जाए, मौत ही आएगी। जब मौत आएगी, अब चौथा कोई स्टेज नहीं है। तो हर बूढ़े को ये चाहिए कि हर वक्त मौत को मद्देनजर रखते हुए जो फुर्सत मिली है 5 घंटे की, 5 महीने की, 5 साल की, 5 दिन की, उसको बिल्कुल मौत के बाद जो दुनिया आने वाली है उसकी तैयारी में लगा दे। मगर करोड़ों में किसी बूढ़े को मौत का ख्याल आता है कि अब मैं बूढ़ा हो गया, अब दवाई नहीं काम करेगी, अब मुझे मौत किसी भी टाइम में आने वाली है, तो मुझे मौत के बाद की जो दुनिया है उसकी तैयारी करनी चाहिए। अक्लमंद वो है जो दूसरों की तीजा से सबक हासिल करे, अक्लमंद वो है जो दूसरों के 40वां से सबक हासिल करे, अक्लमंद वो है जो दूसरों को वेंटिलेशन पे देख के इबरत हासिल करे, अक्लमंद वो है जो शराब पी के गाड़ी चला रहा था, उसकी लाश के हजारों टुकड़े हो गए, उसके इस अंजाम से सबक हासिल करे। और अक्लमंद रहेंगे तब न सबक हासिल करेंगे। अकाली सलाम के हदीस पाक फिर मैं बार बार पढ़ता हूँ। हुजूर ने कहा है कि आखिर ज़माने में अक्सर लोगों की अक्लें छीन ली जाएंगी, अक्सर लोग पागल और दीवाने की तरह करेंगे। अभी आप देख सकते हैं कि मर्द के पास पूरी ताकत है, ये इस जाड़े के ज़माने में सिर्फ एक शर्ट पहन के घूम सकते हैं, लेकिन मर्द 5 कपड़े पहने रहते हैं। औरतों का जिस्म मर्दों के मुकाबले में नर्म और नाजुक होता है, बिल्कुल समझ लें कि एक लतीफ़ जिस्म की मलका होती है वो। अल्लाह ने उसके चेहरे पे दाढ़ी नहीं दी, चूंकि उसका चमड़ा बिल्कुल नर्म और नाजुक होता है। अब वह नर्म नाजुक हैं, वह एक कपड़ा पहनकर उसका फैशन बिगड़ न जाए, उसका मेकअप खतरे में ना पड़ जाए। सर्दी में ठिठुरती हैं, मगर वह चादर से अपने सर को नहीं ढांपती हैं। क्यों? इसलिए कि उसका मेकअप बिगड़ न जाए। अब इसको आप क्या कह सकते हैं? जिसको 5 कपड़े पहनना था तो वो 1 कपड़े पहन के ठिठुर रही, और जो मर्द सिर्फ 1 कपड़ा पहन के भी कड़ाके की सर्दी में जा सकता है, घूम सकता है, जैसे आपने देखा होगा राहुल गांधी को, वो अभी जो उन्होंने पूरे हिंदुस्तान का भ्रमण किया सिर्फ एक टी-शर्ट पहन करके। कड़ाके की सर्दी है साहब, दिसंबर जनवरी की, एक टी-शर्ट पहन के पूरे हिंदुस्तान का भ्रमण कर कई हजार किलोमीटर दूर का सफर उसने किया। कैसी ताकत थी उनके पास? ये मर्द है, मर्द के पास ताकत रहती है। तो मैं कह रहा हूं कितना उल्टा पुल्टा काम हो रहा है। जिस औरतों को 5 कपड़ा पहनना चाहिए वो 1 कपड़ा पहन रही है, और जिस मर्द को 1 पहनना चाहिए अब साहब ये 5 पहन रहे हैं। आखिर जमाने में अक्लें छीन ली जाएंगी। हुजूर ने क्या फरमाया? तुनज़अ उक़ूलु अक्सर ज़ालिक ज़मान। एक जमाना ऐसा आएगा कि अक्सर लोगों की अक्लें छीन ली जाएंगी। शादी एक कॉन्ट्रैक्ट, एक इजाब और कबूल का नाम है। 5 लोग गवार हैं, 2 लोग गवार हैं,
ایجاب و قبول شادی کا نام، لیکن لوگوں نے غیر ضروری طور پر شادی میں مہندی کی رسم، ہلدی کی رسم، صاحب سگائی کی رسم، نہ جانے کتنی رسمیں داخل کر دیں۔ انہوں نے بینڈ بجایا ہے تو میں بجاؤں گا، انہوں نے ڈی جے بجایا ہے تو میں بجاؤں گا، انہوں نے صاحب 50 اسکارپی پہ بارات کو لے کے گیا ہے تو میں بھی لے کے جاؤں گا۔ ایک صاحب ایک دیوانگی ہے لوگوں میں۔ حضور نے کیا کہا؟